हेलो भाई, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप देख सकते हो आज हम फिर से आ गए हैं। आज हम आपके लिए एक ऐसी ख़तरनाक क्लिप लेके आए हैं जो आप देखोगे आपको बहुत बड़ा फ़ायदा होने वाला है। अगर आपने ये क्लिप मिस कर दी तो मे भी आपका बहुत बड़ा नुकसान भी हो सकता है। ऐसा समझो आपकी आधी ज़िंदगी के फ़ायदे इसमें मौजूद हैं। जैसा कि आप देख, जब हमारी जिंदगी में कोई सुन्नत की जगह खाली हो जाती है तो वहां पे शैतानी और दज्जाली चीजें उस जगह को ले लेते हैं। जब मुसलमान उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसवाक से अपना घर को खाली कर दिया तो उसकी जगह पे जितनी भी टूथपेस्ट है जो ब्रश पे लगाते हैं ये सब में वही फ्लोराइड है जो कि हम चूहे मारने के लिए देते हैं और हम लोग उसको उसके लिए देते हैं जो कि लाल बैग हो गया, जमींदार स्प्रे करते हैं, वो ये करते हैं। होता ये है कि जब आपको ब्लड प्रेशर हाई हो या आपको हार्ट का मसला हो तो डॉक्टर सबसे पहले आपके जबान के नीचे दवाई रखता है और वो एकदम इसलिए कि यहां से बहुत जल्दी जज़ब हो जाता है। जब हम टूथपेस्ट का इस्तेमाल करते हैं और मसवाक नहीं करते हैं तो हमारे जिस्म में वो जबान के नीचे से वो अंदर जाता है और वो 10 साल के बाद 5 साल के बाद या ट्यूमर बन जाता है या फेफड़ों का कैंसर हो जाता है या अंतड़ियों का कैंसर हो जाता है, यही होता है। अब आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मसवाक 70 बीमारियों के शिफा है। अब मैं आपसे एक बात अर्ज कर लूं, जब हम गोश्त खाते हैं, चावल खा लिया, रोटी खा लिया, किसी ने जो भी खाया, जब हम उसको उसके बाद 4 घंटे के बाद गोश्त में अलग किस्म का बैक्टीरिया पैदा हो जाता है और चावल में अलग किस्म की बैक्टीरिया, ये अल्कलाइन है, इसके अलग किस्म के कीड़े होंगे, एसिड के अलग किस्म के कीड़े होंगे, हर ग़िज़ा के अलग अलग जो ज़र्रात इधर फंसे हुए होते हैं। पता ये चलता है कि जब दोबारा हम बिलखुसूस गर्म पानी चाय की शक्ल में पीते हैं तो वो जो कुछ उसमें दांतों में ज़र्रात फंसे हुए होते हैं वो बैक्टीरिया से भर जाता है और वो बैक्टीरिया हमारे जिस्म में दाखिल हो जाता है। और वो जो कमर का दर्द, बिलखुसूस जिन लोगों को घुटनों का दर्द है, ज्यादातर मैंने मदरसों में यही देखा है कि घुटनों का ज्यादा शिकायत है, पेट के हवाले से, मैदे के हवाले से, उनका तो उसके बाद वो उस जगह पे खून से अलग हो जाता है, वो बैठ जाता है। किसी का ब्लड प्रेशर हाई हो, किसी का घुटने का दर्द हो, आप 1 महीने तक अन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या 40 दिनों तक अन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक उनको मसवाक कराएं। आप देखिए कि उनका प्रोस्टेट कितना बेहतर हो जाता है, उनका घुटनों का दर्द कितना बेहतर हो जाता है और उनका ब्लड प्रेशर कितना। और हार्ट के मसाइल में दुनिया में मैंने ये बात उठाई थी तो उस पर दुनिया वालों ने मेरे बहुत मुखालिफत की है, हमारे मल्टीनेशनल कंपनियों ने। फिर एक इस्लामाबाद में एक सेमिनार लगा दिल के डॉक्टरों का, उन्होंने कहा हमें अब तहकीक से यह पता चला है कि जिन लोगों को हार्ट के प्रॉब्लम होते हैं असल में उनके दांत खराब होते हैं। तब आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया कि ये 70 बीमारियों के शिफा है। इसका मतलब ये है, आप इसके मिसाल यूं समझे कि हम इस कमरे में दाखिल होते हैं, किसी कमरा है हमारा, उसमें हम दाखिल होते, आप उसके आगे कचरा डालते, आते जाएं अंदर बाहर आते जाएं, 2 दिनों के बाद आप देखेंगे कि जो बाहर का कचरा होगा वो सारा का सारा इधर अंदर पड़ा हुआ होगा। इसलिए जब हम मस्जिदों में आते हैं तो अपने चप्पलों को बाहर इसलिए उतारते हैं कि कोई चीज अंदर ना आए। अल्लाह ताला ने इस जिस्म को बिल्कुल कवर्ड किया हुआ, बिल्कुल बंद किया हुआ है, उसमें दाखिल होने का यही रास्ता है। तब हमें पता चला कि अन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने से पहले मसवाक फरमाते थे, सोने के से उठने के बाद पहला काम जो होता था वो मसवाक होता था, और उसके बाद बाहर नमाज के लिए जाते थे तो मसवाक फरमाते थे, और जब वापस अंदर आते थे मसवाक फरमाते थे, खाने के बाद मसवाक फरमाते थे, खाने से पहले मसवाक फरमाते थे, कुर्बत है हम बिस्तरी के बाद मसवाक फरमाते थे। और आपने ताकीद फरमाया, वजह यह थी कि वो 70 बीमारियों का शिफा है। जैसे जिन लोगों का शुगर नहीं ठीक होता उसका 24-48 घंटों में अगर आप सही मसवाक करवा दे तो 150 शुगर उसके नीचे आ जाती है, 48 घंटे में सिर्फ मसवाक।
اور آخری فائدہ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ فرمانے لگے کہ آخری کلمہ نصیب ہوتا ہے اس آدمی کو، آنکھیں روشن ہوتی ہے، چہرہ روشن ہو جاتا، نورانی ہو جاتا ہے، کان صحیح رہتے ہیں، سماعت وہ جو یہ اس کی وجہ سے جو کان کا پردہ بھاری ہو جاتا ہے اس کی صفائی ہو جاتی ہے۔ ہم اتنے مختصر وقت میں آپ کو بتا نہیں سکتے کہ وہ بہرحال یہ قول ہے ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ یہ میرا نہیں ہے، کہ یہ 70 بیماریوں کا شفا ہے۔ دوسرا ایک اور، جب بھی آپ اپنے گھر جائیں، ابھی تو آپ سفر میں ہیں، اس میں ہے اللہ کے راستے میں اور پڑھ رہے ہیں، آپ کے کوئی چیز اختیار میں نہیں، لیکن زندگی میں جب بھی آپ اپنے گھروں کو آپ کو موقع مل جائے کہ کھانا جو ہے وہ میں گھر میں کھاتا ہوں، تو چند چیزوں کا سنت کے مطابق خیال رکھیں۔ کہ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے روٹی پیش کیا گیا تو انہوں نے فرمایا یہ کیا چیز ہے؟ بتانے والے نے فرمایا، یہ کہا کہ یہ وہ آٹا ہے جس کا فائبر بوسی نکال دیا گیا، جس کو ہم لوگ فائن آٹا بولتے ہیں، سفید آٹا بولتے ہیں۔ تو ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نہیں کھاتا۔ پھر اس کا دور ختم ہوا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جب دور خلافت ہوا تو آپ کے سامنے کسی نے پیش کیا کہ یہ کون سی روٹی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ وہ روٹی ہے جس کی فائبر یا بوسی نکال دیا گیا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جب میرے نبی نے نہیں کھایا، میں آخر قیامت کے دن کیا منہ دکھاؤں گا؟ وہ بھی چلے گئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ٹائم آیا تو انہوں نے بھی ایک جس کو گورنر، خلیفہ یا امیر بناتے تھے تو فرماتے تھے کہ 4 نصیحتیں لکھتے تھے، ان کو 5 نصیحتیں لکھتے تھے، جو بھی تھا کہ آپ نے ترکی گھوڑے پہ نہیں سوار ہونا، آپ نے یہ کپڑے نہیں پہننا، آپ نے ایک اپنا آنے کے لیے کسی کو رکاوٹ نہیں بنانا، وہ گارڈ نہیں رکھنا، آپ نے بوسا چھنا وہ آٹا نہیں کھانا۔ دوسری بات، جب آپ کھانے کو پیتل میں اور اسٹیل کے برتن میں رکھتے، اس سنت کو ہم چھوڑ دیتے ہیں، تو پیتل اور اس اسٹیل میں وہ طاقت نہیں ہے کہ آگ کے تابکاری سے کھانے کو بچا سکے۔ تو آگ کے جو تابکاری ہے اس سے جو اس کی غذائیت ہے وہ سب جل جاتا ہے، یہاں تک کہ آپ نے دیکھا ہوگا پریشر کوکر میں بھی لوگ کھانا ڈال دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہڈیاں بھی گل گئی، اور ظالمہ جب ہڈیاں تو گل گئی اس میں غذائیت کہاں سے رہ گئی؟ غذائیت کیا رہ گئی ہے اس میں؟ غذائیت نہیں ہوتے اس میں۔ تو اس لیے ہمارا وزن بھی بڑھنا شروع ہو جاتا ہے اور ہمارا لیور بھی فیٹی لیور ہو جاتا ہے، اس پہ چربی چڑھ جاتی ہے، بالخصوص ہمارے اہل دین کے جس کے حرکات کم ہے، ورزش نہیں ہوتی ہے، جگہ پہ بیٹھے ہوتے ہیں درس کے سلسلے میں، اس سلسلے میں ان لوگوں کو بازار کا تیل نہیں استعمال کرنا چاہیے، اور ان کو کھانا کبھی بھی اسٹیل اور پیتل کے، جب بھی آپ لوگوں کو اپنے گھروں میں اختیار ملے، اپنے والدین کو، اپنے اولاد کو، اور ان کو اگر آپ اس پہ کریں۔ میں کبھی کبھی پاکستانی، میں نے 4,500 لوگوں کا کورونا کا علاج کیا، ریکارڈ کے اوپر 4,500، وہ جو وینٹیلیٹر پہ ہوتے تھے نا، اس کو ہم 5 دن کی دوائی دیتے تھے اور اس کو وینٹیلیٹر سے نکال دیتے تھے اور اس آتے تھے، سب ساتھیوں کو معلوم بھی ہے اور یہ بھی ہے۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اس ایک سنت کو جو ہم کھانا مٹی کے برتن میں بنا لیں، اور ایک سنت جو ہمارے مسواک کے ہے، تو ہمیں شاید بہت سارے ایسے بیماریوں سے ہماری حفاظت کرے کہ جس کے لیے ہم بہت سارے ڈاکٹروں کے پاس بہت ساری پریشانیاں اٹھاتے ہیں۔ میں اپنے ہیلتھ منسٹر سے بھی میں نے کہا اگر مجھے اجازت دے دیں، طالبان سے میں نے کہا آپ نے جتنا زور لگایا اس روس کو اور اس کو، اور اللہ نے آپ کی مدد کی کہ روس بھی نکل گیا، امریکہ بھی نکل گیا، ایک جہاد اور باقی ہے، وہ ہے ہمارے ان غذاؤں کے بارے میں کہ جو ہماری صحت خراب کرنے کے لیے دیا جاتا ہے۔ جب ہماری صحت خراب ہو جاتی ہے پھر اسی کا ہمیں دوائیاں بھی بیچتے ہیں۔ اس میں سے میں نے کہا اگر صرف گھی کو نکال دیا جائے پاکستان سے تو 90% پاکستان کے ہاسپٹل بند ہو جائے۔ یہ گھی نہیں جو بازار میں جو تیل مل جاتا ہے، اگر اس تیل کو کسی کو اپنے گھر پہ اختیار ہو، گھر میں موجود ہو، تو یا سرسوں کا تیل اور یا دیسی گھی کا استعمال کرے اور کھانا مٹی کے برتن میں ہو اور مسواک استعمال کرے، وہ آدمی 90% بیماریوں سے اللہ تعالیٰ اس کو بچا لیتا ہے۔